बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। इस लम्हे इमरान खान अस्पताल से डिस्चार्ज हो गए हैं। शौकत खानम से उनको ज़मान पार्क मुंतकिल कर दिया गया है जैसे ही प्रेस कॉन्फ्रेंस ख़त्म हुई। और उस प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर मैंने आपको बताया था कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ये कह रही है कि ठीक है, अगर आप इंसाफ नहीं दे सकते, असद उमर साहब ने कल जो लिबर्टी चौक में कहा था कि क्या सुप्रीम कोर्ट के दरवाजे आइन और कानून और इंसाफ के लिए बंद हो चुके हैं, तो फिर ठीक है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वहां पे धरना देगी और उनके सेनेटर्स वहां पे बैठेंगे, आजम सवाती वहां पे बैठेंगे। अब ये कहना था और उसके फौरन बाद वो जैसे इतवार के रोज और रात को अदालतें खुलने वाला मामला था, आज इतवार के रोज फौरी तौर पे सुप्रीम कोर्ट का रद्देमल आया। सुप्रीम कोर्ट का रद्देमल क्या आया? सुप्रीम कोर्ट की जो पब्लिक रिलेशंस की ऑफिसर हैं, उनकी जानिब से आज फौरी तौर पे इसके ऊपर रिएक्ट किया गया और हिना फिरदौस साहिबा ने आज इस हवाले से बाकायदा बयान जारी किया। उस बयान में सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि एक प्रेस कॉन्फ्रेंस आजम सवाती साहब के हवाले से सोशल मीडिया और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के ऊपर सर्कुलेट कर रही है, जिसमें मुबैना तौर पर यह कहा गया है कि सुप्रीम जुडिशल लॉजेस क्वेटा के अंदर कोई काबिले एतराज वीडियो रिकॉर्ड की गई है। और उन्होंने कहा जी, ये जो सुप्रीम कोर्ट जजेस रेस्ट हाउस है क्वेटा वाला, उसको सुप्रीम कोर्ट का इस्लामाबाद का रजिस्ट्रार ऑफिस न सिर्फ मैनेज करता है बल्कि इसको सुपरवाइज करता है, और वहां पे सिर्फ और सिर्फ हाजिर सर्विस और रिटायर सुप्रीम कोर्ट के जजेस स्टे कर सकते हैं, उसके अलावा कोई नहीं कर सकता। अच्छा, उसके बाद दूसरे पैरे के अंदर आगे चल के वो बताते हैं, it is clarified that Mr. Muhammad Azam Sawati never used state in Supreme Court judges rest house at Quetta। उनके मुताबिक जी हम इसको वाजे कर रहे हैं कि आजम सवाती साहब जो सुप्रीम कोर्ट के जजेस का रेस्ट हाउस एरिया है, रेस्ट हाउस है, उसके अंदर क्वेटा के अंदर कभी स्टे नहीं किया। उसके बाद अगली बात है, उसके बाद however according to special branch, यानी पुलिस के अंदर एक स्पेशल ब्रांच होती है जो पुलिस का इंटेलिजेंस का डिपार्टमेंट होता है, या जिसको स्पेशल ब्रांच खुफिया वाले आप कहते हैं। उनके मुताबिक अकॉर्डिंग टू स्पेशल ब्रांच बलूचिस्तान, मिस्टर आजम सवाती ड्यूरिंग द अफोरसेड विजिट स्टेड एट बलूचिस्तान जुडिशियल एकेडमी जुडिशियल कॉम्प्लेक्स क्वेटा विच इज नॉट अंडर द कंट्रोल ऑफ द सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान। उनके मुताबिक स्पेशल ब्रांच ने यह बताया है कि जो बलूचिस्तान जुडिशियल एकेडमी है, जिसको जुडिशियल कॉम्प्लेक्स क्वेटा कहते हैं, जो कि सुप्रीम कोर्ट की इमारत नहीं है, उनका कयाम वहां पे था। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब आमतौर पे जब कोई जुर्म होता है, कोई चीज होती है, तो थानों की हुदूद के अंदर रौला पड़ जाता है। एक थाना कहता है जी हम इसके एफआईआर नहीं करेंगे, हमारी हुदूद के अंदर नहीं है जी, फलां हुदूद है, इस किस्म का तनाजा आमतौर पे जहां पे थाने की हुदूद खत्म हो रही थी ना, उसके करीब ही तनाजा होता है। ये पहली बार सुप्रीम कोर्ट कह रही है कि देखें, शायद उन्होंने ये नहीं कहा कि आजम सवाती की वीडियो रिकॉर्ड नहीं हुई, उन्होंने ये नहीं कहा कि हमने चेक कर लिया है वो वीडियो जाली है, उन्होंने ये नहीं कहा कि हमने इस मामले को टेकअप कर लिया है, उन्होंने कहा जी हां हमारी बिल्डिंग में नहीं हुई। ठीक है, यानी जो मातहत अदलिया है, अगर उस पर कुछ होगा तो उसका बयान नोटिस कौन लेगा? वो जो जज साहिबा थी जेबा चौधरी साहिबा, बयान दिया था ना, क्या आला अदलिया ने नोटिस नहीं दिया था? यानी आपने नोटिस लेना है तो वो आपके अंडर और पाकिस्तान की जुडिशरी सब कुछ एक है, लेकिन जहां पे वीडियोस रिकॉर्ड करने की बात आएगी, तहरीक इंसाफ की बात आएगी, तो फिर सुप्रीम कोर्ट अलग हो जाएगी और मातहत अदलिया बिल्कुल अलग हो जाएगी। ये एक अलग सा मामला है। और दूसरी जानिब वो सादिक संजरानी जिन्होंने खुद स्टे करवाया, जो खुद ताकतवरों के नुमाइंदे हैं, उन्होंने 14 रुकनी सेनेट की कमेटी बना दी है जो 30 दिन के अंदर अपनी रिपोर्ट पेश करेगी। मुझे बताइए कि क्या इतने ये कॉम्पिटेंट हैं? क्या इतने ये पावरफुल हैं? इतनी इस्तात रखते हैं कि ये उनकी अकाउंटेबिलिटी कर सके? वो तो नदीम अफजल चांद ने कह दिया था कि कम से कम इनके बस की बात नहीं है। दूसरी बात सुने, इमरान खान ने आज ही कहा है, कल शहबाज शरीफ ने फौरी तौर पे कहा था कि मैं एक जुडिशियल कमीशन बना रहा हूं और मैं चीफ जस्टिस को कहूंगा कि फुल कोर्ट कमीशन बनाया जाए। इमरान खान ने आज प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा मैं इसको वेलकम करता हूं, बिल्कुल तहकीकात होनी चाहिए। और कल ये शहबाज शरीफ से भी सवाल हुआ कि आप बताएं कि क्या अरशद शरीफ साहब का मामला भी उसको टेकअप करेगा? उन्होंने कहा जी हाँ बिल्कुल टेकअप जो है वो कर सकता है, लेकिन ये नहीं कहा कि मैं उसमें शामिल करूंगा। ठीक है, बिल्कुल सही है। अब अंदाजा करें कि इन्होंने जस्टिस रिटायर्ड अब्दुल शकूर साहब और एक एफआईए का और उसके अलावा एक पुलिस सर्विस का आदमी डाल के 3 रुकनी कमीशन बनाया था।
اس کمیشن کے جو سربراہ تھے جسٹس ریٹائر عبدالشکور پراچا صاحب، جو لاہور ہائی کورٹ کے سابق جج ہیں، انہوں نے معذرت کر لی ہے اور انہوں نے کہا ہے کہ وہ اس کمیشن کو آگے لے کے نہیں چل سکتے۔ کیوں؟ ایک وجہ ان کا، ایک تو حکومت نے چیف جسٹس کو کہا ہے کہ وہ کمیشن بنائیں، تو میری کمیشن بنانے کی پھر کیا ضرورت تھی؟ دوسرے نمبر کے اوپر ان کا جی شہید کی جو والدہ ہیں رفت آرا صاحبہ، جو ارشد شریف کی والدہ ہیں، انہوں نے اس کمیشن کے اوپر عدم اعتماد کا اظہار کر دیا ہے، تو ظاہری بات ہے پھر اس کا تک نہیں بنتا جب انہیں اعتماد نہیں ہے۔ پھر انہوں نے بتایا کہ اس کے اندر میڈیا کا کوئی نمائندہ ہی شامل نہیں کیا گیا، یعنی جن کا وہ شخص ہے، جس قبیلے سے اس کا تعلق ہے، ان کا کوئی بندہ شامل نہیں ہے۔ پھر ان کا دیکھیں، ایک شخص جو آپ نے اس کمیشن کا ممبر بنایا ہے وہ آلریڈی کینیا نیروبی کا وزٹ کر چکا ہے، تو یہ مناسب نہیں ہے کہ آپ اس کو ادھر بھی شامل کریں اور اس کے بعد آپ اس کو اس کمیشن کے اندر بھی شامل کر دیں، تو اس لیے وہ اس کی معذرت کرتے ہیں۔ دوسری جانب آپ کو یاد ہوگا چیف جسٹس عمر عطا بندیال کو ارشد شریف کی والدہ نے خط لکھا تھا اور کہا تھا کہ میں توقع کرتی ہوں کہ جس طرح میرے بیٹے کا خط سرد خانے کی نظر ہو گیا، یہ میرا خط بھی سرد خانے کی نظر نہیں ہوگا اور اس کے اوپر انصاف کیا جائے گا۔ لیکن فی الحال وہاں پہ انصاف ہوتا نظر، انصاف وہاں سے کیا ہونا ہے؟ عمران خان والی بات کہ یہاں پہ اس ملک کے اندر طاقتور کے لیے قانون الگ ہے، اس ملک کے لیے عام آدمی، غریب آدمی کے لیے قانون بالکل الگ ہے۔ اب خان صاحب ہیں، انہوں نے لانگ مارچ کا اعلان کیا۔ اب لوگ کہہ رہے ہیں دیکھیں جی وہ یہ ہو گیا، عمران خان جو ہیں وہ خود گھر میں ہوں گے، کارکن سڑکوں کے اوپر ہوں گے۔ اگر عمران خان کو وہاں گولی نہ لگتی تو انہوں نے یہ بھی کہنا، تو شخص نے فرنٹ فٹ پہ خود گولی کھائی ہے، ابھی بھی ان کو اس کے اوپر اعتماد نہیں ہے۔ اب جس بندے کو اتنا اس حالت میں ہو، ڈاکٹرز نے اس کو 2 ہفتے کی بیڈ ریسٹ دی ہو، اس کو آپ کہہ رہے ہیں نہیں آپ پہنچو لانگ مارچ میں، وہ لانگ مارچ پہ پہنچے گا، پھر بھی آپ کیڑے نکالیں گے، پھر آپ کہیں گے وہ اپنی بیماری کو استعمال کر رہا ہے جی، وہ اپنی پٹیاں لوگوں کو دکھا رہا ہے، لوگوں کو وہ ان کو اشتعال دلا رہا ہے۔ تو اب ذرا ان کو پھر نون لیگ کا طرز عمل، رات کو نون لیگ کی ایک ویڈیو سرکولیٹ ہوئی، اس میں سٹیج کے اوپر سائرہ افضل تارڑ صاحبہ جو سابقہ وزیر ہیں وہ موجود تھی، اور وزیر اعظم کے معاون خصوصی عطا تارڑ موجود تھے۔ وہاں پہ ایک شخص جس کا نام رائے قمر ہے، یہ سابق ضلعی وائس چیئرمین حافظ آباد ہے، اس نے عمران خان کو واجب القتل قرار دیا اور یہ کہا کہ مجھے قیادت حکم دے تو میں عمران خان کو مار دوں گا۔ اب اندازہ کریں کہ ان کی شدت پسندی کا، اور اندازہ کریں اس مائنڈ سیٹ کا جس کے ساتھ عمران خان کا سامنا ہے۔ پہلے تو عمران خان نے کہا نا کہ دیکھیں انہوں نے وہ سارا مل ملا کے پی ٹی وی کے اوپر چلایا، پھر جرنلسٹ کے ذریعے وہ پورا مہم چلائی کہ سلمان تاثیر کی طرح توہین مذہب، وہ سارا کھیل کھیلے۔ اب اس کے بعد رات کو اس حوالے سے سرکولیٹ ہوا، لوگوں نے کہا دیکھیں تحریک انصاف کی پنجاب میں حکومت ہے، ایف آئی آر نہیں کر سکتے، اس کیلیبر نہیں ہے اختیار، کم از کم اپنے لیڈر کو یہ تو بچا لو۔ اس کے بعد یہ رائے قمر صاحب فرار ہونے کی کوشش کر رہے تھے اور یہ فرار ہو رہے تھے، تو اس دوران پنجاب پولیس نے ان کو گرفتار کر لیا ہے، حفظ آباد کی پولیس نے، اور فی الحال یہ پولیس کی کسٹڈی میں ہے اور ان کو حوالات کے اندر بند کر دیا گیا۔ ایسے لوگوں کو بالکل سخت سزا ملنی چاہیے۔ یہ وہ لوگ ہیں جو اس معاشرے کے اندر لوگوں کی جانوں سے کھیلتے ہیں۔ عمران خان کے انہوں نے ایک بات کی تھی کہ جس کا مذاق اڑایا گیا، جی میں ایک عام آدمی نہیں ہوں، میں سابق وزیر اعظم ہوں اور میں پارٹی کا چیئرمین ہوں۔ یہ بات درست ہے۔ کیا نواز شریف اور ایک عام آدمی برابر پاکستان میں ہو سکتے ہیں؟ نہیں ہو سکتے۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ کیا جس طرح نواز شریف کسی کنوکٹڈ شخص کو جیل سے نکال کے باہر بھیجا، آپ عام قیدی کو بھیج سکتے ہیں؟ اس طرح سے لیڈرز کا پولیٹیکل کچھ کی سٹینڈنگ الگ ہوتی ہے، اس پہ آپ کو ماننا پڑے گا۔ اب ایک اور خبر سن لیں، خان صاحب نے لانگ مارچ کا بھی اعلان کر دیا ہے منگل سے، اور خان صاحب جائیں گے تو اس کے بعد ٹانگیں کانپنا شروع ہو گئی ہیں۔ جو کل تک کہہ رہے تھے اب تو پیپلز پارٹی والے کہہ رہے ہیں جی بالکل عمران خان کا یہ حق ہے لانگ مارچ کرنا۔ اور اسلام آباد سے سندھ پولیس واپس گئی تھی، ہم نے کہا شکر ہے چلے وہاں پہ تھوڑے الیکشنز ہو جائیں گے سارا کچھ، تو اسلام آباد پولیس نے یہ بھی اعلامیہ جاری کیا ہے، ٹویٹر کے اوپر بتایا انہوں نے دوبارہ امن و امان کو بحال کرنے کے لیے جو سندھ کی پولیس ہے اس کو بھی واپس بلا لیا ہے، اور جو ایف سی کی نفری ہے اس کو بھی واپس بلا لیا، اور شہریوں سے کہا ہے کہ آئندہ چند روز کے لیے وہ آمد و رفت میں کوئی خلل لائے تو اس حوالے سے معافی مانگتے ہیں۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ خدا حافظ۔